पनसोटा साहब, वाज़े तौर पर जो चीज़ें अब नज़र आ रही हैं, सबसे पहले तो सर ये बताइएगा कि क्या सुप्रीम कोर्ट के कानून तब्दील करने के लिए इतना ही आसान है जितना कि गवर्नमेंट ने कल फुर्तियाँ दिखाई, या फिर 2/3 मेजॉरिटी की ज़रूरत होती है? आइन का जो आर्टिकल 191 है उसको अगर सामने रखा जाए तो देखें, आर्टिकल 191 जो है वो बड़ा क्लियरली कहता है कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान जो है वो अपने रूल्स बना सकते हैं, पॉलिसीज बना सकते हैं। अब गवर्नमेंट कर ये रही है कि उन रूल्स को एक लेजिस्लेशन के थ्रू फॉर्मुलेट कर रही है, जो कि वो नहीं कर सकती। ये सुप्रीम कोर्ट रूल्स एंड ऑर्डर्स पहले भी सुप्रीम कोर्ट ने इकट्ठे बनाए थे 1980s में, अब भी सुप्रीम कोर्ट ही उस पर अमेंडमेंट करेगी बैठ के। सुप्रीम कोर्ट के उन रूल्स को एक थर्ड ऑर्गन पार्लियामेंट जो है वो, या असेंबली, जो नेशनल असेंबली, वो कोशिश कर रही है कि उसको ऑल्टर करे। यहाँ पर सेपरेशन ऑफ पावर का कॉन्सेप्ट जो है वो भी अफेक्ट होता है, और जो इंडिपेंडेंस ऑफ जुडिशरी है आप उसको भी इम्पिंज अपॉन करते हैं। दूसरी बात ये है कि सुओ मोटो की पावर जो है वो आर्टिकल 1843 में से डिराइव की जाती है। सुओ मोटो की पावर जो है, उस पावर के अंदर ये कोई लिखी हुई पावर नहीं है, ये ओवर द पीरियड ऑफ टाइम केस लॉ से डेवलप हुई है। अब आप अगर इसके अंदर कोई भी चीज क्रिएट कर रहे हैं, जिस तरह अपील का राइट है, वो एक सब्सटैंटिव राइट है, वो इस तरह विद लॉ क्रिएट नहीं किया जा सकता। एंड बहुत और सुकम है गवर्नमेंट के एक्शंस में। ये जो बिल को जल्दी जल्दी लाना, हमने तो और किसी बिल के अंदर इतनी जल्दी है, इतनी फुर्तियां नहीं देखी। ये अचानक कल ही बिल आया और शाम को बहस और रात को सर्व भी हो गया है। और आज हमारे लॉ मिनिस्टर साहब कह रहे थे कि जी एक्सप्रेस ट्रेन पे बैठ के जाना है या दूसरे पैसेंजर पे, हमें नहीं पता, हम आपको बता देते हैं, आपने पैसेंजर ट्रेन पे बैठना है। एक्सप्रेस ट्रेन पे जब भी आप बैठेंगे तो चीजें एक्सप्रेस होती हैं, और एक्सप्रेस चीजें हमेशा मुल्क में नुकसान देते हैं, वो एक्सप्रेस इमरजेंसी की तरफ जाती हैं और वो अच्छी चीजें नहीं होती। तो ये सारे का सारा एक जिसे कहते हैं एक अजीब सिचुएशन बन गई है पाकिस्तान के अंदर। एंड आई थिंक दिस इज अ क्लासिकल केस जहां पर हर इदारा दूसरे इदारे की पावर्स को यूजर्व करने की कोशिश कर रहा है। ठीक है, ये तो एक लीगल पॉइंट हो गया, आगे भी चलकर इस पर मजीद डिस्कशन करेंगे। लेकिन एहतशाम साहब, अदालती इस्लाहात गो के बड़ी खुशाइन है और इस हवाले से हमेशा बात होती रही है, लेकिन एक ऐसी पार्लियामेंट जो कि नामुकम्मल है, मुल्क की सबसे बड़ी जमात बाहर है, मलिक रियाज जैसे अपोजिशन लीडर हैं जो कि टिकट नून लीग का मांग रहे हैं, तो सर क्या हैसियत होगी इन सब चीज़ों की? सुनिए, पहली बात तो ये है कि अगरचे हमने देखा कि जिस स्पीड के साथ ये सारा कुछ हुआ है, एक गॉड स्पीड होती है, एक इंसानों की स्पीड होती है। ये गॉड स्पीड को जो अपने हाथ में लेने की कोशिश करते हैं, नतीजा बड़ा ख़राब निकलता है। देखें, जिस कंट्रोवर्शियल अंदाज में बिल मंजूर करके और जल्दी जल्दी किया गया, वैसे तो बहुत सारे लोग अहमद ये भी बात कर रहे हैं कि ये हमारे इरफान कादर साहब जो स्पेशल असिस्टेंट ऑन लॉ हैं, ये कुछ अर्से से इस पर काम कर रहे थे। एक लीगल रिफॉर्म का पैकेज उन्होंने बनाया था, लेकिन सम और दी अदर उसको समझा गया कि शायद ये कंट्रोवर्सी ज़्यादा क्रिएट करेगा तो रोक दिया गया। अब एकदम से वो कहा जा रहा है कि बहुत सारी चीज़ें उसमें से लेके कर दिया गया। मेरे लिए सोनिया जो परेशान कुन बात यह है कि पार्लियामेंट और अदलिया तसादम की तरफ जा रहे हैं, मुझे लगता है जा रहे हैं, और ये जो जिस अंदाज में अदलिया के अख्तियारात वापस छीनने की कोशिश की जा रही है, और ये सो कॉल्ड तरीके से जो कहा जा रहा है कि जी तराजू के पलड़े बराबर करने, मुझे लगता है ये तराजू खुदा ना खास्ता टूट ही ना जाए। अब देखें ना, जो सबसे ज़्यादा जिस बात पे बहस हो रही है, मैं सवाल भी अहमद से करूँगा कि देखें, जो मुझे समझ आती है, जो आम आदमी को समझ आती है कि सुओ मोटो के अख्तियारात 184 के तहत जिस तरीके साथ 184(3) के साथ जो है एक जिसको कहते हैं जी एक ओरिजिनल जुरिसडिक्शन ये चीफ जस्टिस की है, इसको आप कैसे चैलेंज कर सकते हैं? अब मेरे लिए बड़ी हद की बात है कि एक तरफ तो जल्दी जल्दी काम हो रहा है, और दूसरी तरफ सोनिया ये कि ये लॉज रेगुलेशन ये सुप्रीम कोर्ट के अपने होते हैं, जिसके तहत वो अपने आप को रेगुलेट करते हैं। किस तरीके से चीफ जस्टिस जो है ना, उन्होंने सुओ मोटो लेना है, उन्होंने किस तरह का बेंच बनाना है, 6, 8, 15, 12, आज जो फुल कोर्ट की बहस शुरू हो गई है, ये बात तो चीफ जस्टिस के अख्तियारात की है। अब ये चीफ जस्टिस के अख्तियारात को लेना, और एक तरफ एक इंतहाई अहम मौजू की तरफ सुप्रीम कोर्ट डील कर रही है, और दूसरी तरफ पार्लियामेंट ये बातें कर रही है। अब ये मैसेज क्या दे रहे हैं? मैसेज क्या दे रहे हैं कि ऊपर से फिर सियासी लोग अलग बहस कर रहे हैं कि आपने अगर कोई फैसला गलत करने की कोशिश की तो ये हो जाएगा, तो वो हो जाएगा। राना सुल्ताना ने आज फिर आपने देखा डायरेक्ट इस हवाले से भी बातें की हैं। ठीक है, उनका अपना नुक्ता नज़र बात कर सकते हैं, इसी तरह बाकी पार्टी के लोग भी कर रहे हैं। तो ये आज ख्वाजा आसिफ ने भी बड़ी सख्त बातें की हैं, और तो और मैं देख रहा हूँ शहरी रहमान और कायरा साहब ने भी इस हवाले से बड़ी बातें की हैं। बिल्कुल। देखें, अब सवाल एक ही अहमद जो मेरे लिए बड़ा परेशान कुन है कि ये जिस अंदाज से जितनी तेज़ी के साथ सब कुछ किया जा रहा है, क्या ये आइन और कानून के मुताबिक है? वैसे तो कानून आइन के मुताबिक हर बंदा जो है ना अपने मुताबिक चीज़ें कर लेता है। आपको क्या लगता है कि ये प्रोवोकेशन क्या है ये इनके पार्ट पे, पार्लियामेंट पे? और जो कि मैं देख रहा था कि कल वो एक ही खातून बोली है PMLL पगाड़ा की, जिसने कहा कि ये खुदा का वास्ता है, आपकी तो आप कर ही नहीं सकते, 228 का हाउस होना चाहिए, वही मुकम्मल नहीं है, सिंपल मेजॉरिटी भी नहीं है।
تو احمد آپ کو کیا لگتا ہے کہ اس کے نتائج کیا نکلیں گے؟ یہ واقعی ہم تصادم کی طرف جا رہے ہیں، کیا ہونے جا رہا ہے؟ یا آپ کو لگتا ہے کہ اب تک جو ہم دیکھ رہے ہیں کہ اگرچہ ہیئرنگ ہو رہی ہے ایک بڑے اہم کیس کی، اس حوالے سے چیف جسٹس صاحب بھی کچھ کر سکتے ہیں، ان کو اوور رول کر سکتے ہیں، ریجیکٹ کر سکتے ہیں؟ دیکھیں جہاں تک تو بات ہے اس پاور کو سٹرکچرڈ کرنے کی، سو موٹو کو، اس پاور کو ریگولیٹ کرنے کی، ہم تمام اسپیشلی ایز اے لائر میں تو ہمیشہ سمجھتا ہوں کہ اس پاور کو ریگولیٹ ہونا چاہیے، اور اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے، اچھی بات ہے۔ کسی ایک شخص کے ہاتھ میں پاور کبھی ہونی ہی نہیں چاہیے، اور سٹرکچرڈ ڈسکریشن ہونی چاہیے۔ پرابلم یہ آ رہا ہے ٹائمنگ کا۔ ہماری جورسپروڈنس بھری پڑی ہے اس پوائنٹ پر کہ جب بھی کوئی لا پرسن اسپیسیفک آتا ہے یا کسی آن گوئنگ کیس کو پریجوڈس کرنے کے لیے آتا ہے تو وہ لا اسٹرائک ڈاؤن ہو جاتا ہے۔ اب 5-6 آبجیکشنز لی جا رہی ہیں۔ پہلی بات یہ ہے 4-3 اور 3-2 والی بات، اس کے اوپر تو بینچ خود ہی جواب دے رہا ہے، اور جسٹس بندیال صاحب جس میں بڑا کلیئرلی کہہ چکے ہیں کہ 3-2 کا فیصلہ ہے، یہ 4-3 کا نہیں ہے، کیونکہ جب بینچ ریکانسٹیٹیوٹ ہوا تو اس پر تمام ججز نے سائن کیا، جب ریکانسٹیٹیوٹ ہو کے 5 ہوا تو اس میں 3-2 نے فیصلہ دے دیا۔ دوسرا جو بنیادی اعتراض اٹھایا جا رہا ہے سو موٹو پاور کا، جس ڈیٹ پر یہ سو موٹو لیا گیا تھا اس ڈیٹ پر چیف جسٹس صاحب کے پاس بالکل پاور تھی، سپریم کورٹ رولز اینڈ آرڈرز کے تحت پاور تھی، انہوں نے اس پاور ایکسرسائز کی، اور انٹرسٹنگلی یہ سو موٹو 2 ججز نے ریفر کیا، پھر تیسرا چیف جسٹس نے کیا، تو یہ تو اس کی منشا ویسے بھی فلفل کرتا ہے کہ 3 ججز نے اس کے اوپر ڈیلیبریٹ ویسے ہی کیا ہوا ہے۔ آگے چلتے ہیں، آگے جو اس لا کے اندر چیزیں بہت اچھی انٹروڈیوس کی جا رہی ہیں، جس کا رائٹ آف اپیل ہے، اس کے بعد کیسز کی فکسیشن ہے 14 ڈیز کے اندر، لیکن پوائنٹ یہ ہے کہ وہ جس طریقے سے اس کو لایا جا رہا ہے اور جس ٹائم پر لایا جا رہا ہے، اس سے یہ تاثر ملتا ہے کہ سپریم کورٹ اور پارلیمنٹ کسی قسم کا آپس میں تصادم جو ہے نا جی، اس کی ایک، لیکن آپ کو احمد لگتا ہے جو بابر اعوان کہہ رہے ہیں کہ سارا کچھ ماورائے آئین کیا جا رہا ہے، اور پھر یہ کہ جی جس انداز سے 3 ممبر کمیٹی بنائی جائے گی اس کو سو موٹو کے حوالے سے اور بینچ فکسنگ کے حوالے سے، اور 2 سینئر 2 موسٹ ججز رکھے جائیں گے، اور فیصلہ جو ہے نا وہ میجورٹی سے ہوگا، تو ظاہر ہے یہی 3 لوگ ہوں گے، چیف جسٹس ہوں گے، جسٹس طارق ہوں گے اور جسٹس قاضی صاحب فائز ہوں گے، وہ 2 ایک طرف ہو جائیں گے تو آپ چیف جسٹس صاحب تو پھر اس لحاظ سے فارغ ہو جائیں گے۔ سر پوائنٹ یہ ہے، میں اس وقت اس چیز پر کامنٹ نہیں کر سکتا کہ اس وقت شخصیات کے مطابق کیا ہوگا۔ جہاں تک پرنسپل کی بات ہے، یہ قانون بہت اچھا ہے، آج یہ 3 ہے، کل کو کوئی اور 3 ہوں گے، ایک شخص کو نہیں لینا چاہیے سو موٹو، اس پر تو میں بڑا کلیئر ہوں، ہمارے پاکستان کے بیشتر جو لائرز ہیں بڑے کلیئر ہیں۔ جو بابر اعوان صاحب بات کر رہے ہیں وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ اس کو لانے کا جو پروسیس ہے، 191 آپ کو یہ اجازت نہیں دیتا۔ 1992 کی ججمنٹ افضل اللہ صاحب کی، غالباً 1202 ہے آئی تھنک، وہ ججمنٹ بڑی کلیئرلی یہ کہتی ہے کہ آپ جب سپریم کورٹ کی رول میکنگ کرنے کی کوشش کریں گے تو آپ ان کی پاور میں امپنج اپون کریں گے، آپ ان کی انڈیپینڈنس کو چھیڑیں گے، تو اس پوائنٹ آف ویو سے 191 کے تحت یہ پاور ایکسرسائز نہیں کی جا سکتی۔ اس کے علاوہ دوسرا طریقہ یہ ہے کہ آپ آئین میں ترمیم کریں اور 1843 میں کوئی ایسی چیز انٹروڈیوس کریں، اس کے لیے آپ کے پاس نمبرز موجود نہیں ہیں۔ ایک چیز سونے میں پوچھ لوں، یہ جو آپ نے بھی اوریجنل اپنے انٹرو میں بھی بات کی تھی کہ یہ مریم اور انگریز صاحبہ کا جو بل منظور ہوا ہے کہ سپریم کورٹ سیاسی اور انتظامی معاملات میں مداخلت بند کر دے، تو یہ تو احمد پرووک کرنے والی بات ہے عدالتوں کو، کیا آپ اس کو کیسے دیکھ رہے ہیں؟ دیکھیں جی، ہمارے آئین کے اندر بڑا کلیئرلی لکھا ہوا ہے کہ جو مجلس شورا ہے، غالباً آرٹیکل 68 ہے شاید، کہ اگر مجلس شورا جو ہے اس کے اندر آپ جوڈیشری کو ڈسکس نہیں کر سکتے، لیکن جو ہماری مجلس شورا ہے وہ جس قسم کی حرکتیں اس وقت کر رہی ہے، ان کا سٹارٹ جوڈیشری اور اینڈ جوڈیشری، اور سارے کے سارے سابقہ ادوار میں جوڈیشری کے بینیفیشریز ہیں، جن کو کسی کو 8 سال بعد ریویو میں مل گیا، کسی کو FIA کے اندر ریلیف مل گیا، وہ آج صبح سے لے کے شام تک جو ہے نا جی جوڈیشری کو اٹیک کرتے ہیں۔ اس کا ایک پرپس تھا آئین میں ڈالنے کا، اور سملرلی اگر آپ مجلس شورا میں کوئی بات کہتے ہیں تو اس کو پروٹیکشن ہے، تو وہ جان کے بات کی وہاں پر گئی ہے، اتنی دلیری تو ان میں ہے نہیں کہ باہر کھڑے ہو کے کریں۔ مریم صاحبہ نے تو چلے باہر کی، اس کو بھی سپریم کورٹ نے درگزر کر دیا اور نہیں بات کی، اور ایک بڑے دل کا مظاہرہ کر رہے ہیں، میگنانیمٹی کا مظاہرہ کر رہے ہیں۔ تو میں سمجھتا ہوں اس تصادم کو بچانا چاہیے، پاکستان کو لانگر رن بہت تنگ کرے گا۔ 97 میں ہم نے یہ حرکت کر کے دیکھ لی ہے۔